अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ठंडी हवाओं, सुरमई शामों और लजीज रिवायती खानों के शहर हैदराबाद से मैं हूँ असद खान। लेकिन आज फिर अपने हस्ब रिवायत मैं हैदराबाद में नहीं हूँ। आज मैं मौजूद हूँ एक बार फिर सिंध के सकाफती हब, तारीखी हब ठट्टा में। आज हम आपको लेके जाएंगे एक बहुत खास जगह पर। एक बहुत खास बुजुर्ग हैं ठट्टा में, जिनकी पाकिस्तान में, इंडिया में बहुत ज़्यादा जो है वो फॉलोअरशिप है, बहुत ज़्यादा मुरीदेन है, बहुत ज़्यादा मोतकीदीन है। वो है हज़रत जमील शाह दातार गिरनारी। उनका मज़ार यहाँ ठट्टा में है, पीर पट्टों में। उनके बारे में मैं आगे चल के आपको बताता हूँ। लेकिन यहाँ पे एक बहुत ख़ास मकाम है जहाँ मैं आज आपको लेके जाना चाहता हूँ। वो है हजरत जमील शाह दातार गिरनारी की चिल्ला गाह। ये बहुत जबरदस्त और एक अनदेखा पॉइंट है। मैं आज आपको लेके चल रहा हूँ वो चिल्ला गाह पे। मैं भी उसकी जियारत करता हूँ, आपको भी जियारत करता हूँ, और मुझे यकीन है कि आपने ये चीज और ये व्यूज पहले नहीं देखे होंगे। दोस्तों, हजरत जमील शाह दातार गिरनारी की चिल्लागाह या उनकी दरगाह, दोनों मुकामात पर जाने के लिए आपको, अगर आप हैदराबाद वाली साइड से आ रहे हैं, कहीं से भी आ रहे हैं, हैदराबाद वाली साइड से आ रहे हैं, तो आपको पहले इस जगह पे आना पड़ेगा। ये जो मेरे पीछे रोड नजर आ रहा है, ये है मेन नेशनल हाईवे। ये हैदराबाद से आ रही है। हैदराबाद यहाँ से तकरीबन 97 किलोमीटर दूर है। और ये जो आपको नजर आ रहा है, यहाँ से आगे ये जा रहा है, ये जा रही है सीधी ठट्टा शहर की तरफ। ठट्टा शहर यहाँ से 5 किलोमीटर दूर है। और मैं यहाँ मौजूद हूँ, इस जगह को कहा जाता है ठट्टा सजावल बाईपास रोड। ये बाईपास है, ये आप देख सकते हैं। ये रोड अंदर जा रहा है, ये है बाईपास। तो हमें यहाँ से जाना है। अब यहाँ से मैं अभी आगे चल के आपको रास्ता भी दिखाता हूँ और यहाँ पे और भी मालूमात आपको देता हूँ। तो दोस्तों, जैसे ही हम ये ठट्टा सजावल बाईपास से थोड़ा आगे चलेंगे तो 2-3 किलोमीटर के फासले पर ये पहला एक कट आता है। तो ये कट जो है, ये राइट साइड पे जो यहाँ से जा रहा है, ये जा रहा है सीधा ठट्टा शहर की तरफ। और यहाँ पर जो है बिल्कुल ये जाके शाहजहां मस्जिद के दरवाजे पे निकलेगा। बिल्कुल ये जहाँ से मोटरसाइकिल सवार आ रहा है। और ये वाला जो लेफ्ट साइड पे कट है, यहाँ पर ये जा रहा है, ये एक यहाँ पे कोई बहुत बड़ा हिंदू टेम्पल है यहाँ पे, मशहूर व मारूफ। उसकी भी हम किसी वक्त वीडियो बनाएंगे। तो ये वहाँ टेम्पल की तरफ जा रहा है। और ये राइट साइड में ठट्टा शहर है। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे रोड का मंजर। ये बहुत साफ रोड है, बहुत जबरदस्त रोड है। आप देख सकते हैं लश ग्रीन, दोनों साइड पे इसकी ग्रीनरी है और ठंडी हवा यहाँ पे चल रही है। आप देख सकते हैं इस पूरे एरिया को। और इसमें सबसे बड़ी बात ये है कि यहाँ पर जो है वो ट्रैफिक बहुत कम है। आने को तो आप ये जिला गांव की तरफ ठट्टा शहर से भी आ सकते हैं, मगर ठट्टा शहर में बेइंतहा ट्रैफिक जाम, मसले मसाइल ज़्यादा हैं। मगर ये रोड जो है आप देख सकते हैं, यहाँ पे ट्रैफिक जो है वो इक्का दुक्का और शाज़ो नादिर होता है। और ख़ास तौर पे यहाँ पे ये ट्रक्स वगैरह होते हैं, हैवी। तो दोस्तों, अब हम थोड़ा और आगे आए हैं तो ये एक और यहाँ पे राउंड अबाउट है, चौराहा है। ये जो राइट साइड पे है, ये मकली से सीधा आ रहा है, ठट्टा से थोड़ा सा आगे मकली, और ये मकली से सीधा रोड यहाँ पहुँच रहा है। और अगर हम यहाँ से राइट साइड पे जाएंगे तो हम जाएंगे मकली कब्रिस्तान, पहुँच जाएंगे सीधा हम जाएंगे तो ये है ठट्टा सजावल बाईपास। आगे सजावल, दरियाए सिंध का सजावल ठट्टा ब्रिज है, उसको क्रॉस करके सजावल जा सकते हैं आप। और हमें जाना है यहाँ पे लेफ्ट साइड पे। ये मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ से सजावल यहाँ से सिर्फ 25 किलोमीटर दूर है जो सामने। लेकिन हमें यहाँ से जाना है ये लेफ्ट साइड के ऊपर। अब
ये हमने लेफ्ट साइड में यहाँ से टर्न मार दिया है। अब हम यहाँ से जा रहे हैं। इसको ठट्टा शाह अकीक रोड कहा जाता है। अगर हम इस रोड से सीधा जाएंगे बगैर कोई मुड़े या बगैर कोई टर्न किए तो हम सीधे दरगाह शाह अकीक, सिंध की मशहूर मारूफ दरगाह शाह अकीक पर पहुंच जाएंगे। लेकिन हमें यहाँ से टर्न करना है केटी बंदर वाले रोड पे, पीर पट्टो वाले रोड पर। पहले वहां से जाके टर्न करेंगे और जैसे ही वो रोड आता है तो मैं आपको बताता हूँ। ये जो सीधा रोड जा रहा है, जैसा कि मैंने आपको बताया, ये जा रहा है दरगाह शाह अकीक पर। तकरीबन यहाँ से 40 से 45 किलोमीटर दूर है दरगाह शाह अकीक। और इसमें राइट साइड में जहाँ पर ये आपको फजल वाला नजर आ रहा है और ये झंडे वगैरह लगे हुए नजर आ रहे हैं, ये है, यहाँ से हमें राइट साइड पे टर्न मारना है। ये जहाँ पे बकत अवामी कांटा लिखा हुआ है, ये बकत अवामी कांटो लिखा हुआ है। ये एक थादल वाला है, आप देख सकते हैं, ये बहुत बड़ी थादल है, सिंध की मशहूर और मारूफ मशरूब थादल। तो अब यहाँ से ये हमने टर्न मारा है राइट साइड पे। यहाँ पे लिखा हुआ है, बाकायदा एक बोर्ड लगे हुए यहाँ पे, पीर पट्टो। पीर पट्टो यहाँ से 20 किलोमीटर है, जहाँ पे हजरत जमील शाह दादा की मेन दरगाह है। घोड़ा बारी यहाँ से 41 किलोमीटर है। और केटी बंदर जहाँ पे दरियाए सिंध जाके अरब में मिल जाता है, सिंध का पाकिस्तान का इख्तिताम हो जाता है खुश्की का, और दरियाए सिंध का भी इख्तिताम हो जाता है, बुहेरा अरब आ जाता है। केटी बंदर वो यहाँ से 101 किलोमीटर दूर है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि हजरत जमील शाह दातार और पीर पट्टो की जो दरगाहें हैं वो यहाँ से तकरीबन 20-22 किलोमीटर दूर हैं इस जगह से। लेकिन हमें वहाँ नहीं जाना है, हमें जाना है हजरत जमील शाह की चिल्ला गाह, वो यहाँ से थोड़ा नज़दीक है। तो जैसे ही यहाँ से वो मुकाम आता है जहाँ से हमें चिल्ला गाह की तरफ करना पड़ेगा, वहाँ मैं आपको बताऊँ। तो दोस्तों, जैसा कि आपको मैंने बताया था कि रोड सीधा जा रहा है हजरत जमील शाह दातार की दरगाह की तरफ, लेकिन बीच में एक जगह निकलती है चिल्ला गाह की तरफ। तो अब हम यहाँ पहुँच गए हैं। इस जगह को कहा जाता है बगार मोड़ी। ये मेरे पीछे आपको नजर आएगा, यहाँ से हम आए हैं। जो शाह अकीक वाला रोड है वहाँ से हम यहाँ पहुँचे हैं, और वहाँ से ये उस जगह से ये जगह तकरीबन 8 किलोमीटर के फासले पे है बगार मोड़ी। और ये सीधा ये जो जा रहा है, ये जा रहा है पीर पट्टो की तरफ। दरगाह हजरत जमील शाह दातार की जो असल दरगाह है पीर पट्टो, ये पीर पट्टो की तरफ जा रहा है। और ये रोड, ये लिंक रोड है, ये चिल्लागाह की तरफ जा रहा है। और कहते हैं कि यहाँ से तकरीबन 5-6 किलोमीटर का फासला है कच्चा। तो ये यहाँ पे एक बोर्ड भी लगा हुआ है, चिल्लागाह जमील शाह दातार, ये एक बोर्ड भी यहाँ लगा हुआ है। तो अब यहाँ चलते हैं, और शायद अब ऑफ रोड सफ़र या असल सफ़र जो है वो यहाँ से हमारा शुरू होगा। तो चलते हैं यहाँ से, देखते हैं कैसा रोड है और क्या है, आपको भी दिखाएंगे अगर कोई। ये नहर आप देख सकते हैं, ये इसके ऊपर जो पुलिया बनी हुई है इसको बघार मोरी कहा जाता है। तो यहाँ पता करते हैं किसी से। तो वो चिल्लागाह की तरफ यहाँ से सीधा रास्ता, बोर्ड वोर्ड लगे हैं ऊपर? नहीं है, लोग हैं अंदर, लोग होते हैं, बताते हैं। चलो, तो जैसे ही ये हमने बघार मोरी को क्रॉस किया है, तो ये यहाँ पे हमने एक बच्चे से पूछा है, तो ये बच्चे ने बताया है कि ये यहाँ पे राइट साइड पे रास्ता अंदर जा रहा है। तो इस पे चलते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह का नाम लेके चलते हैं अंदर, देखते हैं क्या है क्या नहीं है, कितना दूर है। फिलहाल तो रास्ता सही है, आगे चलते हैं, देखते हैं। ये देखिए सिंगल रोड है, एक ट्रैक्टर वाला आ रहा है। अब हमारे को जगह नहीं है जाने की, अब हमें साइड पे खड़ी करनी पड़ेगी। ये निकले तो फिर हम निकलते हैं।
کیونکہ یہ آف روڈس ہیں اصل میں. یہاں پہ اگر آپ کراچی سے یا حیدرآباد سے یا کسی اور شہر سے آتے ہیں, ٹھٹھا سے بھی ایون, تو آپ کی جو مینٹلٹی ہے سائیک کی ہے وہ الگ ہوگی. آپ اپنے حساب سے گاڑی چلائیں گے یا موٹر سائیکل چلائیں گے. اگر یہاں پہ جو لوگ رہتے ہیں وہ جو ہیں وہ یہاں کے مقامی ہیں, گوٹھاڑو جن کو کہا جاتا ہے سندھی میں, ولیجرز, لوکل, ان کی اپنی سائیکی ہے. وہ اس جگہ کو اپنا گوٹ سمجھتے ہیں اور اس کے حساب سے چلتے ہیں. اور آپ اپنے اس کو ایک مین روڈ سمجھ کے جا رہے ہیں تو یہاں پہ ایک بڑا خطرہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں بڑی بڑی جھاڑیاں ہیں دونوں سائڈ پہ, اور یہاں بیچ میں چھوٹی چھوٹی پگڈنڈیاں ہوتی ہیں. تو یہاں اچانک سے کوئی جانور, کوئی بچہ, کوئی موٹر سائیکل والا, کوئی خاتون, کوئی اس طرح سے اچانک روڈ پہ آ جاتے ہیں. جیسے یہ دیکھیں آپ یہاں پہ اچانک آپ کو پتہ ہی نہیں لگے گا روڈ پہ آ جائیں گے. تو یہاں بڑی احتیاط سے موٹر سائیکل یا گاڑی چلانے کی ضرورت ہے ان آف روڈس پہ. یہ ہم اندر آئے ہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر جو ہے یہ ایک دوراہا ہے. یہ لیفٹ سائڈ پہ جو جا رہا ہے یہاں پر, یہ والا, یہ لیفٹ سائڈ پہ جا رہا ہے, یہ ٹھٹھا شہر کی طرف. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بند کے اوپر چڑھے اور یہ ٹھٹھا شہر جائے گا پورا بند کے ساتھ ساتھ. اور یہاں سے ہمیں جانا ہے, یہ ہم نے یہ رائٹ سائڈ پہ ٹرن لیا ہے اور یہ روڈ بتا رہے ہیں. یہاں پہ ہم نے پتہ کیا ہے کسی سے, تو یہ بتا رہے ہیں کہ یہ جا رہا ہے چلا گاہ حضرت جمیل شاہ دادار کی طرف. کہہ رہے ہیں یہاں سے بھی تقریباً 4-5 کلومیٹر دور ہے. مگر یہ شکر ہے کہ یہاں پر روڈ کی کنڈیشن تھوڑی سی بہتر ہے, شکر ہے. دیکھ سکتے ہیں یہ ہو سکتا ہے کہ یہ درگاہ کی وجہ سے یا لوگ آتے ہیں یہاں دور دور سے, اس کی وجہ سے یہ روڈ اس طرح بنا دیا گیا ہے. اور یہ روڈ کی کنڈیشن یہاں بہتر ہے. تو یہ ہمیں یہ دریا کا بند ہے, یہ برابر میں دریائے سندھ بہ رہا ہے اور ہمیں دریا کا بند لے کے جو ہے سیدھا سیدھا جانے کا کہا گیا ہے کہ آپ سیدھے سیدھے جائیں تو پہنچتے ہیں. یہ برابر میں یہ دریائے سندھ ہے بند کے اس طرف. اچھا, یہاں پر ایک خاص چیز آپ نے نوٹ کی ہوگی, یہ آپ دیکھیں گے, میں آپ کو بتاؤں. یہاں پہ یہ چاروں طرف کھجور کے درخت ہیں, بہت زیادہ ہیں. یعنی کہ ایسا لگتا ہے جیسے کھجور کے درختوں کے چھوٹے چھوٹے جھنڈ بنے ہوئے یہاں پہ, یا نخلستان بنے ہوئے ہیں کھجور کے. تو یہ ظاہر کرتا ہے کہ یہاں پہ کسی دور میں عرب ضرور گزرے ہوں گے, کیونکہ سندھ میں جہاں بھی کھجور کا درخت پایا جاتا ہے وہ عربوں سے نسبت کرتا ہے جو محمد بن قاسم کے ساتھ یہاں پہ فوجی آئے تھے, کیونکہ کھجور کا درخت یہاں کا مقامی نہیں ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں کھجور کے بے انتہا درخت ہیں. تو دوستو جیسا کہ اب ہم یہاں پہنچے ہیں, یہ ایک راستہ یہ بند کے اوپر جا رہا ہے. راستہ یہاں سے بھی ہے مگر یہ کہتے ہیں یہاں سے بڑا راستہ ہے. ہمیں یہ سیدھا راستہ لینا ہے کھجور کے باغ کی طرف. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کھجور کا بہت بڑا باغ ہے ابھی, اور یہاں سے ہم یہ لے رہے ہیں. راستہ تھوڑا کچا ہے مگر ڈیفیکلٹ نہیں ہے, اتنا ڈیفیکلٹ نہیں ہے, یہ بہتر راستہ ہے. اس علاقے کے حساب سے اور اس جگہ کے حساب سے راستہ بہتر ہے. پبلک یہاں بے انتہا آتی ہے, کراچی سے, ادھر سے, ادھر سے. یہ دیکھیں اتنا بڑا ایک کھجوروں کا باغ ہے. یہ سارے کے سارے جو ہے یہ عربوں کی نشانیاں ہیں. اور اس علاقے میں ہو سکتا ہے کہ کچھ ایسے درخت بھی ہوں جو اسی دور کے ہوں, کیونکہ کہتے ہیں کہ کھجور کا جو درخت ہے وہ ہزاروں سال تک اپنی ساخت کو قائم رکھتا ہے اور ہزاروں سال تک پھل دے سکتا ہے. جیسے کہ مدینہ منورہ میں آپ نے سنا ہوگا کہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو باغ ہے وہ آج تک پھل دیتا ہے, آج تک موجود ہے. تو ہو سکتا ہے اس دور کا بھی کوئی درخت یا کوئی باغ یہاں موجود ہو, مگر اس کی شناخت کرنا ہمارے لیے تو ممکن نہیں ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. کافی ڈیفیکلٹ راستہ ہے. اس میں اگر آپ بغیر پوچھے یا ایک دفعہ آپ آئیں گے
تو اس کے بعد ہی آپ آ سکتے ہیں، ورنہ تو آپ اگر فرسٹ ٹائم آئیں تو آپ کو یہاں پہ پوچھتے پوچھاتے آنا پڑے گا، جیسے میں جگہ جگہ رک کے پوچھ رہا ہوں، کیونکہ یہ جنگلوں کے اور گاؤں کے راستے ہیں، اور اگر یہاں پہ آپ ایک دفعہ بھٹک گئے تو پھر آپ کہیں سے کہیں نکل جائیں گے، پھر وہ میلوں تک آپ کو پھر واپسی آنا پڑے گا وہاں پہ۔ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ دریا کا بند ہے، جگہ جگہ پہ راستے جو ہے وہ اوپر جا رہے ہیں بند کی طرف، اور اس کے پیچھے کی سائڈ جو ہے وہ دریائے سندھ ہے، جس کے کنارے پر حضرت جمیل شاہ داتار کی چلہ گاہ ہے۔ یہ بچے ہیں یہاں پر ان سے ہم نے معلومات کی ہے۔ اب یہ کہہ رہے ہیں یہ ایک جگہ ہے ٹنڈو اسٹاپ ہے نا، ہاں ٹھیک ہے۔ اب یہاں سے ہم چلتے ہیں ٹنڈو اسٹاپ، یہ پہنچے ہیں۔ یہ جو بگار موری جہاں سے ہم نے اپنا سفر اسٹارٹ کیا تھا، وہاں سے تقریباً یہ میرے اندازے کے مطابق تو یہ جگہ 10 کلومیٹر دور ہے۔ اب یہاں سے ہمارے کو یہ موری ہے، تو یہاں سے ہمیں اوپر جانا ہے، اوپر کھڑے ہیں وہ ہے شاید۔ تو یہاں سے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کچا یہاں سے سٹارٹ ہوا ہے، اندر بند ہم نے کراس کیا ہے، اور یہ یہاں پر یہ راستہ اندر جا رہا ہے، اور سامنے آپ دیکھیں گے تو وہاں کوئی جھنڈے وغیرہ لگے ہوئے ہیں درختوں کے جھنڈ کے بیچ میں، میں بھی شاید یہی ہے، لگ تو یہی رہا ہے، کیونکہ بڑا یہ خوبصورت سے چمک رہا ہے گنبد یہاں پہ۔ باقی راستہ بہت دشوار گزار ہے، اور یہ آپ کو پوچھتے پوچھاتے آنا پڑے گا۔ اب یہاں پر جو ہے جو روڈ جو کچھ بہتر تھا، وہ اب جو ہے وہ بالکل ہی ورسٹ کنڈیشن میں آ گیا ہے، خراب ہو گیا ہے۔ یہ تو نہیں ہے اس کا اندر دیکھ۔ اما چلا گا ہی ہے نا، چلا گا ہی ہے، ہاں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ یہ بھی خواتین یہاں پہ جو ہے وہ برتن دھو رہی ہیں اور کپڑے وغیرہ دھو رہی تھی لوکل یہاں کی، تو ان سے میں نے آواز دے کے پوچھا ہے، تو انہوں نے چلا گا ٹھیک ہے۔ یہاں سے تو یہ بڑا ایک خوبصورت اور دل فریب منظر پیش کر رہی ہے درگاہ۔ جہاں اس کو دیکھ کر جو یہاں کی آنے کی جو تکلیف ہے وہ کسی حد تک کم ہو گئی ہے، کہ یہ چلو بہتر جگہ ہے۔ بس وہاں سے تو دوستو بالآخر ہم پہنچ گئے ہیں حضرت جمیل شاہ داتا کی چراگاہ پر۔ یہ یہاں پہ رکو۔ بناؤ نا جی، آپ بناؤ۔ تو دوستو جہاں پر اب ہم پوچھتے پوچھاتے لوگوں سے عوام سے پہنچے ہیں، یہ ہے مرکزی دروازہ، چلہ گاہ حضرت جمیل شاہ داتار گرناری رحمت اللہ علیہ کا۔ اندر یہاں سے ابھی میں بھی نہیں گیا ہوں، میں بھی چلتا ہوں دیکھتا ہوں۔ یہاں پر ایک یہ بہت بڑی خوبصورت مسجد بنائی گئی ہے، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ ایک مسجد ہے یہاں پہ بہت بڑی،
اور یہ چاروں طرف یہاں پہ خانہ بدوشوں کی یہ لوکل آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ سندھ کی روایتی تہذیب، روایتی کلچر سندھ کا یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پیچھے، یہ یہاں پہ جھونپڑیاں بنی ہوئی ہیں جس طرح یہ 5000 سال پہلے موئنجو دڑو کے دور میں بنی ہوتی تھی، اسی طرح یہ آج بھی یہاں پہ سندھ وہیں کھڑا ہے آپ کے سامنے۔ یہ کوئی بنی ہوئی چیز نہیں ہے، یہ کوئی میوزیم نہیں ہے، یہ جینین جھونپڑی ہے، اس میں لوگ رہتے ہیں، یہ فیملیز کے کوارٹرز ہیں۔ یہ سامنے جو ہے وہ دریائے سندھ بہہ رہا ہے، عظیم الشان دریائے سندھ۔ تو دوستو، جیسا کہ مجھے کسی نے بتایا تھا کہ حضرت جمیل شاہ داتار گرناری کی چلہ گاہ پہ جانے کا یہی موسم ہے، یہی وقت ہے، تو میں یہ سمجھ نہیں پایا تھا کہ انہوں نے مجھے کیوں کہا، لیکن یہاں آیا ہوں تو مجھے اندازہ ہوا ہے کہ واقعی اس سیزن کو مس کرنا بہت عجیب ہو جاتا ہے، کیونکہ اب یہ چیز جو آج میں آپ کو دکھا رہا ہوں یہ اگلے سال شاید آپ کو نظر آئے۔ یہ محیب دریائے سندھ، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں مونسون سیزن، سیلاب، اور یہ پورا وہاں تک یہ 2 کلومیٹر کا پارٹ اس کا، جیسا یہ شاید اپنے 200-300 سال پہلے یا جب یہاں بابا جمیل شاہ داتار آئے ہوں گے اس ٹائم بہتا ہوگا، یہ تقریباً اسی کنڈیشن میں آج بہہ رہا ہے۔ ورنہ آپ کو پتا ہے کہ یہ ڈاؤن سٹریم ہے اور یہاں پہ عام دنوں میں ریت کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا، یہاں دریائے سندھ کا وجود ہی نہیں ہوتا، یہاں پہ ٹوٹل ریت ہوتی ہے، یہاں پانی کا نام و نشان نہیں ہوتا۔ اور یہ جو پیچھے آپ کو نظر آ رہا ہے خوبصورت ترین چلہ گاہ، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایک کشتی کی شکل کا ایک مزار بنا ہوا ہے سامنے، اس کے آگے ایک کشتی ہے، اور یہاں پہ یہ بالکل ایسا لگ رہا ہے کہ یہ ایک کشتی ہے جو کہ پانی میں موجود ہے، ورنہ پانی یہاں ہوتا نہیں ہے، یہاں پہ ریت اور کیچڑ اور اس طرح کی چیز ہوتی ہے، مٹی دھول اڑ رہی ہوتی ہے، مگر آج یہ جو منظر ہے یہاں کا بہت خوبصورت منظر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اب یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دریا کے بہاؤ کی وجہ سے ایک یہاں جو میں کھڑا ہوں یہ بھی ایک جو ہے وہ کیا کہتے ہیں خطرے سے خالی نہیں ہے، کیونکہ آپ یہ وہ مرکزی دروازہ ہے جس سے ہم ابھی اندر آئے ہیں درگاہ میں، چلہ گاہ میں آنے کا۔ بڑی ایک خوبصورت مسجد، اس کے ساتھ یہ ایک شیڈ بنا ہوا ہے، یہ مسافر خانہ ہے شاید، یہ بہت بڑا ایک گراؤنڈ ہے، اور اس میں فی الحال تو یہ بچے یا مقامی لوکل بچے جو ہیں یہ کھیل رہے ہیں، مگر شاید یہ عرس وغیرہ کے دنوں میں اس کو جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہوگا زائرین کی رہائش کے لیے۔ یہاں پر جو ہے یہ گورنمنٹ کی طرف سے جو ہے وہ ایک اسکول قائم ہے اور ایک یہ بیسک ہیلتھ یونٹ بھی یہاں پہ قائم ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہاں سے ہم جیسے ہی اندر آتے ہیں تو یہ بہت بڑا ایک کمپاؤنڈ ہمیں نظر آتا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ سارے بڑے خوبصورت یہاں پہ چلہ گاہ میں مسافر خانے بنائے گئے ہیں، چھوٹے چھوٹے گنبد ہیں، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر پلرز کے ساتھ بڑا اچھا، یہ ہے مرکزی چلہ گاہ، اس کے ساتھ پھر آگے پھر جو ہے یہ مسافر خانے ہیں، اور یہ بڑے خوبصورت اور ایک یونیک اسٹائل سے بنائے گئے ہیں سارے مسافر خانے، ان کے پاس چھوٹے چھوٹے گنبد بنائے گئے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ بالکل کمپاؤنڈ کے بیچ میں یہ ایک بہت بڑا
علم لگا ہوا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ علم لہرا رہا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت بڑا علم ہے یہ، حضرت جمیل شاہ داتار کی چلہ گاہ، اور پس منظر میں مسافر خانے، اور یہ بیک سائڈ جو ہے وہ چلہ گاہ کا آپ کو نظر آ رہا ہے یہاں سے۔ یہ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ چلہ گاہ کو ایک باقاعدہ دریائے سندھ پر کشتی کی شکل دی گئی ہے، یہ باقاعدہ اس میں زنجیر اور لنگر یہ سب یہاں پہ بنائے گئے ہیں، منظر کشی کی گئی ہے۔ یہ بہت بڑی کشتی ہے دریائے سندھ کے اوپر، جیسے کہ دریائے سندھ کے اندر ابھی یہ روانہ ہو جائے گی یا رواں دواں ہے۔ تو اندر چلتے ہیں چلہ گاہ میں، یہ جو ہے یہاں پر دروازہ ہے اس کے اندر جانے کا۔ یہ مرکزی دروازہ ہے چلہ گاہ کا، حضرت جمیل شاہ داتار گرناری رحمۃ اللہ علیہ، یہ مرکزی دروازہ ہے، اور یہ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ کشتی کا جو اس کو اسٹائل دیا گیا ہے اس کا بیک سائڈ، اور یہ مرکزی دروازہ۔ تو دوستو اب چلتے ہیں چلہ گاہ کے اندر، یہاں پر پہلے جو ہے یہ جوتے اتاریں، یہاں پہ اس جگہ پہ جوتے اتارنے پڑیں گے، اور اس کے بعد یہاں سے اندر چلتے ہیں۔ بہت خوبصورت، بہت صاف ستھرا ماحول ہے، اور یہاں پہ اندر آئے ہیں، جیسے ہی ہم اندر داخل ہوتے ہیں یہاں پر چلہ گاہ کے اندر، تو یہ بیچوں بیچ ایک زری ہے، اور یہ چاروں طرف یہ فی الحال تو یہ جدید کام ہو گیا ہے، سارا خوبصورت کام ہے مگر یہ جدید ہے، سارا ٹائلز وغیرہ یہاں لگا دیے ہیں۔ اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں بڑا یہ خوبصورت منظر ہے، شیشے کا کام ہے پوری چھت کے اوپر، پورا شیشے کا کام ہے۔ حضرت سید جمیل شاہ داتار گرناری یہ لکھا ہوا ہے یہاں پہ، یہ بیچ میں ایک زری ہے مبارک ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور اس پر بھی ماربل کا کام کیا گیا ہے پرانے سٹائل کا۔ پہلے یہاں آئے ہیں تو یہاں پہ پہلے فاتحہ وغیرہ کر لیں، اس کے بعد میں آپ کو مزید بتاتا ہوں یہاں کے بارے میں۔ تو دوستو میرے پیچھے آپ کو نظر آ رہی ہے ذریح مبارک یا یہ چلہ گاہ حضرت جمیل شاہ داتار گرناری رحمۃ اللہ علیہ، اس مقام پر کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنا چلہ کاٹا تھا۔ یہ بہت اہم مقام ہے، اس مقام کی یا حضرت جمیل شاہ داتار کے بارے میں تمام تر جو تفصیلات ہیں وہ میں آپ کو اپنی ویڈیو حضرت جمیل شاہ داتار میں بتا چکا ہوں، جس کا آپ کو آئی کارڈ بھی نظر آ رہا ہے، اور آپ کو اس کا تھمبنیل بھی نظر آ رہا ہے، وہاں آپ ٹچ کر کے یہ آپ اوپر دیکھ رہے ہیں، اس کو جو ہے آپ ٹچ کر کے دیکھ سکتے ہیں یہاں پر یہ کیا تفصیلات ہیں۔ مختصراً میں آپ کو بتا دوں صرف اس ویڈیو کے ویورز کے لیے کہ حضرت جمیل شاہ داتار ایران میں پیدا ہوئے، ان کا نام عبدالہادی تھا، اور جب حصول علم کے لیے اور دیگر دینی علوم کی حصول کے لیے یہ گئے ایران سے گرنار شریف۔ گرنار ایک بہت بڑا پہاڑ ہے، بہت عظیم المرتبت پہاڑ ہے جوناگڑھ میں، ریاست جوناگڑھ میں۔ آج بھی اگر گرنار کا پہاڑ یا ماؤنٹ گرنار کو آپ
यूट्यूब पे सर्च करेंगे तो आपको अंदाजा होगा कि वो क्या चीज़ है। हजारों साल से, लाखों साल से हिंदू पंडित, बुजुर्गान दीन वहाँ पर इबादतें, रियासतें, चिल्ले काटते रहे हैं, अपनी इबादतें करते रहे हैं। हिंदू, बुद्ध, जैन, मुस्लिम, तमाम जो बुजुर्गान दीन हैं वो वहाँ पे अपनी इबादतें करते रहे हैं। कहते हैं कि यहाँ पे पीर पट्टों में कोई एक जादूगर था जिसने यहाँ पे लोगों को बड़ा तंग कर रखा था। तो उस तंग करने की वजह से उस वक्त हजरत पीर पट्टो साहब जिंदा थे, तो उनके पास हजरत लाल शहबाज कलंदर और बहाउद्दीन जकरिया मुल्तानी दोनों यहाँ पर आए थे कुछ अरसे के लिए। तो हजरत पीर पट्टो ने उनसे दरख्वास्त की, रिक्वेस्ट की कि आप इतने बड़े कलंदर हैं और आप इतने बड़े बुजुर्गान हैं, तो अवाम को इस जादूगर से निजात दिलाए। मगर हजरत लाल शहबाज कलंदर ने और हजरत बहाउद्दीन जकरिया मुल्तानी ने जब उसके जादू का मुशाहिदा किया तो हजरत पीर पट्टो को बताया कि ये जादूगर बहुत जालिम और बड़ा जादूगर है, इस पर जो है सिर्फ एक शख्स काबू पा सकता है और उस शख्स का नाम है जमील शाह दाता। तो हजरत पीर पट्टो ने जूनागढ़ गिरनार शरीफ में हजरत जमील शाह दातार की खिदमत में एक खत इरसाल किया, उनको यहाँ पे मदऊ किया कि आप आके आवाम को यहाँ पे निजात दिलाएं। जिसके बाद वो जूनागढ़ से यहाँ जिला ठट्ठा में आए और यहाँ दरियाए सिंध के ऐन किनारे पे इस जगह पे उन्होंने अपना डेरा डाला और यहाँ पे अपना आस्थाना बनाया, इस जगह पे जहाँ मैं खड़ा हूँ। और यहाँ पर उन्होंने अपनी इबादतें और रियासतें और चिल्ले काटे यहाँ पर। और यहाँ से हजरत पीर पट्टो उनको लेके गए अपने उस मकाम पे जहाँ आज हजरत जमील शाह दातार का और पीर पट्टो का मज़ार मौजूद है। वहाँ पे जहाँ पे वो जादूगर ने आवाम का जीना हराम किया हुआ था, तो उस जादूगर को हजरत जमील शाह दातार ने जो है वो शिकस्त दी अपनी रूहानी ताकत के जरिए और आवाम को निजात दिलाई। और इनकी इन करामात की वजह से आवाम जो है जोक दर जोक मुसलमान हुए और आज हजरत जमील शाह दातार का नाम सिंध के बड़े और अजीम तरीन बुजुर्गान में लिया जाता है। बोलो। तो दोस्तों ये है हजरत जमील शाह दातार गिरनारी रहमतुल्लाह अलैह की चिल्लागाह दरियाए सिंध के ऐन किनारे पे। आप ये देख सकते हैं कि सैलाब की आजकल जो है वो आमद है और पानी आ रहा है यहाँ पे पंजाब से। तो ये दरिया चल रहा है, अपने जोबन पे आ गया है दोबारा सालों के बाद, क्योंकि पानी यहाँ बहुत ज़्यादा है। और ये यहाँ पे कहते हैं कि ये चिल्लागाह कोई अमेरिका से पटेल साहब नाम के हिंदू थे, वो आए थे, उन्होंने ये सारी चिल्लागाह यहाँ पे तामीर कराई है और एक जहाज़ की या कश्ती की शक्ल में तामीर कराई है। लेकिन जब ये पानी नहीं होता है तो लोग यहाँ चले जाते हैं नीचे यहाँ पे और वहाँ खड़े होकर अपनी तस्वीरें वगैरह खिंचवाते हैं। मगर अब हमारे लिए तो ये मुमकिन ही नहीं रहा कि हम यहाँ नीचे जाएं, क्योंकि पानी तो यहाँ पे बेइंतहा बह रहा है और नीचे जाना मुमकिन नहीं है। कि आप देखें किस कदर पानी बह रहा है और ये कश्ती बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि हम टाइटैनिक में सफ़र कर रहे हैं। यहाँ पे टाइटैनिक का यहाँ पे मंजर पेश कर रहा है कि बिल्कुल हम दरियाए सिंध के अंदर पुराने दौर में जिंदा हैं। हजरत जमील शाह दातार के बारे में मैं आपको थोड़ा सा अर्ज कर दूं यहाँ पे कि हजरत जमील शाह दातार जो है वो क्या कहते एक अजीम मुल मरतबत बुजुर्ग हैं और कह सकते हैं कि आपको इनका रुतबा जो है वो अगर लाल शहबाज कलंदर या हजरत बहाउद्दीन जकरिया मुल्तानी से ज़्यादा नहीं तो कम भी नहीं। क्योंकि उस जालिम जादूगर को भगाने के लिए लाल शहबाज कलंदर ने हजरत जमील शाह दातार का नाम रिकमेंड किया था और जमील शाह दातार पूरे पाकिस्तान के वाहिद बुजुर्ग हैं जिनका आस्थाना, जिनका मज़ार, एक मज़ार कह लें या आस्थाना कहते रहें या एक चिल्लागाह कह लें, वो इंडिया में जूनागढ़ में मौजूद है, गिरनार की पहाड़ियों पे। और आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे तो वो बादलों से भी ऊंचा है, बादल उसके नीचे होते हैं और वो चिल्लागाह तकरीबन हजारों सीढ़ियां चढ़ के और
कठिनाइयां तय करके वहां जाना पड़ता है, और वहां पे लाखों की तादाद में मुसलमान और हिंदू जाते हैं रोजाना गिरनार पहाड़ पे, जूनागढ़ में। और दूसरा इनका यहाँ पे पीर पट्ठों में बहुत बड़ा मज़ार है जहाँ दुनिया भर से लोग आते हैं, एक चिल्लागाह यहाँ पर है। और ये शरफ और ये फजीलत सिंध में किसी और बुजुर्ग को हासिल नहीं है। चिल्लागाहें छोटी छोटी जो है वो कई जगहों पे कायम है, मगर गिरनार के पहाड़ पर जो अजीमुशान चिल्लागाह मौजूद है और यहाँ पर जो अजीमुशान दरगाह मौजूद है पीर पट्ठों में, यहाँ से 15 किलोमीटर आगे, ये पूरे सिंध में किसी बुजुर्ग के पास इतनी बड़ी जो है वो हासिल नहीं है सादत कि उसकी दो जगह पे इतनी बड़ी फॉलोइंग हो, इतने ज्यादा उनके पैरोकार हो, इतने ज्यादा उनके मुरीदेन हो। तो दोस्तों, ये आपने देखी हजरत जमील शाह दातार गरनारी रहमतुल्लाह अलैह की चिल्लागाह, जो कि ये दरियाए सिंध के किनारे पे वाक़ है। बहुत दिलफरेब मंजर, बहुत खूबसूरत मंजर आप देख सकते हैं। यहाँ पर कश्ती नुमा यहाँ पे इसको बनाया गया है, मगर ये कि हमारी ये एक बदकिस्मती समझ लें आप कि हम वहाँ नीचे जाके नहीं इसको कवर कर सके, क्योंकि पानी यहाँ बहुत तेज़ है और ये सारे जो किनारे हैं ये कटाव का शिकार हैं। ये आप देख सकते हैं, इनको नीचे वो रेत के बोरे लगा के रोका गया है, ये सारा गिर गया है। तो ये आज की वीडियो हमारी आपको कैसी लगी, इसके लिए, इस मंजर को देखने के लिए, इसको कैप्चर करने के लिए हमने 150 किलोमीटर का सफ़र किया है मोटरसाइकिल पर। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर पसंद आई हो इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, अपने ख्यालात का इजहार करें, और मेरे इस चैनल असद व्लॉग्स हैदराबाद को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, ताकि ऐसी मालूमाती और दूर दराज वीडियोस ज़्यादा से ज़्यादा आप तक पहुंच सकें। शुक्रिया।